बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे अहम बात हो रही है वो तोशा खाना को लेकर हो रही है। और तोशा खाना का स्कैंडल जब से सामने आया है, ये स्कैंडल तो बहुत टाइम पहले सामने आ गया था, लेकिन अब जब हकीकत अयां हो रही है और मज़ीद बातें खुल रही हैं, अब तो वो घड़ी भी मंजर आम पे आ गई, वो पूरा सेट भी मंजर आम पे आ गया कि किस तरह वो कौन सी घड़ी थी कि जिसको बेचा गया। 5 करोड़ 10 लाख रुपए के हिसाब से इस घड़ी को बेचा और फिर इस्लामाबाद में बेचा। ये कहना है जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं उनका। इमरान खान तो ये कहते हैं कि वो शाहज़ेब खानज़ादा और दीगर पर केसेस करेंगे बरतानिया में, मुत्तहिदा अरब अमारात में, और अब अमेरिका का भी उन्होंने ऐलान कर दिया है। उमर फ़ारूक ज़हूर जिनको ये घड़ी बेची गई, जिनका ये कहना है, जो ये दावा कर रहे हैं, लेकिन वो ये कहते हैं कि जो PTI के लोग बात कर रहे हैं उनमें हकीकत नहीं है। उमर फ़ारूक ने फरागोगी से ये घड़ी $2 मिलियन की ली, यानी कोई 7.5 लाख जो उस वक्त की करेंसी थी, जो दिरहम थे मुत्तहिदा अरब अमारात के, उतने पैसे उन्होंने दिए और पाकिस्तान में इसकी मालियत कोई बनती है 28 करोड़ रुपए। उमर फ़ारूक की बातों से ये भी लग रहा है, उमर फ़ारूक ये भी कहते हैं कि जब 5 मिलियन का पहले तकाजा किया गया फरागोगी की जानिब से, 2 मिलियन में हमारा सौदा तय हुआ। मैंने जब घड़ी की असेसमेंट करवाई तो वो तकरीबन जो $12 मिलियन की बनती थी। तो उस वक्त फिर ये हुआ कि उसकी पाकिस्तानी मालियत दैट टाइम 1 अरब 68 करोड़ रुपए बनती थी। जब इनको इस बात का पता चला तो इन्होंने फिर मुझसे बारगेन करना शुरू किया, फिर साथ साथ मुझे धमकाना भी शुरू किया। ये उमर फ़ारूक ज़हूर के इल्ज़ामात हैं। लेकिन जो भी मामला है, एक बात तो क्लियर हो गई, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कहती है कि हमने घड़ी बेची है और तोशा खाना से घड़ी बेची है। अब ये घड़ी आई कहाँ से थी? ये क्राउन प्रिंस जो सऊदी अरब के हैं, मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने दी थी, तोहफे में दी थी। और अगर आप इस घड़ी के डिज़ाइन को देखें तो इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये कस्टमाइज़ वॉच है, ये दुनिया भर में एक ही बनाई गई। और इस घड़ी का अगर आप देखें, इसके अंदर जो नक्श है, खाना काबा की तस्वीर बनी हुई है, फिर उसके साथ साथ इसके जो डायल है उस पर भी हीरे जड़े हुए हैं। घड़ी के साथ एक बहुत खूबसूरत पेन है और इस पेन के बारे में ये बताया जा रहा है कि 1466 हीरे हैं इस पर, और ये महज पेन 15 लाख रुपए में बेचा गया है। सो ये सवाल तो बनता है कि अब 500 या 1000 रुपए में कौन सा हीरा मिलता है, कहाँ से मिलता है? इमरान खान और उनके दोस्त ये बताएं तो फिर हम भी जाके ख़रीद लेते हैं। शहजाद अकबर का नाम इसमें आ रहा है। उमर फ़ारूक कहते हैं शहजाद अकबर ने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा जी एक खातून हैं, वो नीडी हैं, वो आपसे मिलेंगी। फिर जब वो खातून सामने आई तो वो फरागोगी हैं। जबकि एहसन जमील गुज्जर जो फरागोगी के हस्बैंड हैं, वो ये कहते हैं कि मैं और फरहा नहीं जानते उमर फ़ारूक को, हमारी कभी इससे मुलाकात नहीं हुई। अब वो उमर फ़ारूक से ये तकाजा भी कर रहे हैं कि उनके पास अगर कोई इसका वीडियो प्रूफ है तो वो सामने लेकर आ जाएं। लेकिन जो भी है, अब ये मामला जो आगे जाएगा उस पर बात आगे निकलती जाएगी। लेकिन शाहज़ेब खानज़ादा को जिस तरह इमरान खान और उनके दोस्त और उनके हवारी हिट कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि शाहज़ेब ने तो ज़ाती हैसियत में कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया। उमर फ़ारूक का जो मौक़िफ़ था वो अवाम तक पहुँचाया। उन्होंने एहसन जमील गुज्जर को भी मौका दिया और वो इमरान खान को, शहजाद अकबर को भी बकौल उनके कि रब्ता करते रहे। और यही सहाफ़ती तरीक़ाकार होता है कि आपके पास जब भी कोई ख़बर आती है आप उसकी तहक़ीक़ात करते हैं, आप काउंटर चेक करते हैं, आप उसके कानूनी पहलू देखते हैं और जिन लोगों से मुताल्लिक़ होती है आप उनको ये गुजारिश करते हैं कि हुजूर आप आइए इस मौक़िफ़ पे, इस इल्ज़ाम पे जो आप पे लग रहा है, आकर अपना मौक़िफ़ दीजिए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस पे मौक़िफ़ शाहज़ेब को नहीं दिया गया। फिर एक गुज़श्ता रोज़ की जो इम्पॉर्टेंट बात है कि चैट सामने आई और उमर फ़ारूक के मुताबिक ये जो मुबैना चैट है उमर फ़ारूक और फवाद चौधरी के बीच, तो फवाद चौधरी उस चैट पे इंसिस्ट करते नज़र आते हैं कि YIK यानी इमरान खान का नाम क्यों, और वो ये भी कह रहे हैं कि कोई आपको मैं नहीं चाहता कि इस्तेमाल करे। तो ये बातें कुछ अगर हम देखें जो अभी तक शवाहिद सामने आते हैं उसको देख के दाल में काला तो कुछ ज़रूर है। लेकिन अगर 1 अरब 68 करोड़ रुपए की घड़ी थी और उसको सिर्फ 5 करोड़ 10 लाख रुपए में बेच दिया गया, तो ये भी बहुत बड़ा सवाल है। इसका नुकसान किसको हुआ? इसका नुकसान रियासत पाकिस्तान को हुआ, टैक्स पेयर के पैसे को हुआ। क्योंकि जब कोई और किसी और मुल्क का कोई मंदूब या कोई सरबराह या कोई लीडर यहाँ आएगा, जब पाकिस्तान तोहफा देगा तो वो टैक्स पेयर के पैसे से देगा। तो वो टैक्स पेयर जिसकी बहुत ज़्यादा बात करते थे इमरान खान, और वो बार बार जिक्र करते थे कि टैक्स पेयर के पैसे से रायवंड में सिक्योरिटी वॉल बना दी गई, टैक्स पेयर के पैसे से इन लोगों ने बड़े लंबे लंबे तवील जो हैं वो बैरून मुल्क दौरे किए,
ٹیکس پیئر کے پیسے سے پرائم منسٹر ہاؤس کے اخراجات بڑھا دیے گئے. یہ ساری باتیں ہیں, میں یاد کروا رہا ہوں. 2018 میں 18 سے پہلے یہ عمران خان کیا کرتے تھے. تو یہ بھی ایک سوال بنتا ہے کہ 1 ارب 68 کروڑ روپے مالیت کی گھڑی جس کے جواباً تحفہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے ادا ہوگا, تو وہ آپ نے 5 کروڑ 10 لاکھ میں کیسے بیچ دی ہے؟ اب یہ اسلام آباد میں بیچی گئی تو یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ اگر اسلام آباد میں بیچی گئی تو اس کے پروف ہوں گے عمران خان کے پاس, اس کی رسیدیں ہوں گی. لیکن اگر یہ دبئی میں ہی بیچی گئی ہے, ایک لمحے کو ہم عمر فاروق کی بات کو سچ مان لیں تو حضور $2 ملین آپ نے ملک میں کیسے منگوائے؟ یہ بھی سوال ہے. اگر $2 ملین آپ نہیں ثابت کر سکتے کہ آپ نے کسی لیگل چینل سے منگوائے ہیں تو پھر منی لانڈرنگ والی بات بھی آتی ہے, اس سے کیسے بچیں گے؟ پھر وہ بھی کیس کھلے گا. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ, لوگ آپ کو صادق اور امین سمجھتے تھے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ گھڑی بیچنے سے آپ صادق اور امین نہیں رہے, لیکن دل للچا جاتا ہے, انسان ہے نا آپ, تو انسانوں کا دل للچا جاتا ہے. اس گھڑی پہ دل للچایا, اس کو بیچ دیا. حالانکہ آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ریاست مدینہ آپ واقعی بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس گھڑی کے ڈائل کے اندر موجود خانہ کعبہ کے عکس کو دیکھ لیتے, شاید وہ آپ کو مجبور کر دیتا کہ بھائی اس کو نہ فروخت کیا جائے. بہرحال اب یہ پٹاری کھلی ہے, اس پٹاری کا جواب تو عمران خان کو دینا پڑے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو وتیرہ رہا ہے, جس طرح وہ یو ٹرنز لیتے ہیں, جس طرح کی وہ باتیں کرتے ہیں, ہر بات کو ہم تو پہلے تھی وہ محمد حمید روکھڑی کو ہم نہیں جانتے, پھر عمر فاروق کو ہم نہیں جانتے, لیکن فیصل واوڈا جس طرح پریس کانفرنس کی آج انہوں نے بھی, اور وہ جس مشن پہ لگے ہوئے ہیں, مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو کلینزنگ ہے نا, اندر کی دھلائی ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ فیصل واوڈا بڑے جاندار طریقے سے کریں گے. لانگ مارچ بھی چل رہا ہے, خوشاب میں بھی چلا, پھر دینے میں بھی پہنچ گئے. دینا تو ویسے گلزار کا دینا ہے, گلزار پڑوسی ملک کا شاعر ہے لیکن پوری دنیا اس کو مانتی ہے. تو گلزار کے دینے آپ پہنچے ہیں, اور شاہ محمود قریشی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کارکن خان کے تھے, اور پھر ایک پاز کے بعد انہوں نے کہا کہ خان کے ہیں. سمجھنے والوں کے لیے اس میں بہت اشارہ ہے. لیکن اب پنڈی جائیں گے, کب جائیں گے, کیا کریں گے, کیسے کریں گے, یہ بات بھی سمجھ سے باہر ہے. 2 دن پہلے آپ نے فرمایا کہ یہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگوا کے مجھے نااہل کروانا چاہتے ہیں اور یہ اپنی مرضی کے فیصلے کروائیں گے. کل آپ کہتے ہیں جی ہم آرمی چیف کی تعیناتی سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. اچھا, اگر آپ پیچھے نہ بھی ہٹتے تو آپ کیا کر سکتے تھے؟ آئین اور قانون میں تو نہیں لکھا ہوا کہ مقبول لیڈر سے جا کے آپ نے آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے یا تقرر کے لیے مشاورت کرنی ہے. کوئی جواز ہی نہیں تھا آپ سے مشاورت کرنے کا. اسمبلی میں آپ جاتے نہیں ہیں, آپ باہر ہیں, تو جناب اس میں کوئی وہ اچنبے کی بات نہیں ہے. آپ پہلے بھی گیم میں نہیں تھے, آپ سے پہلے بھی نہیں پوچھا جانا تھا. اس لیے اگر آپ پیچھے ہٹ گئے ہیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے. آپ پہلے بھی پیچھے تھے, اب خود ہی اور پیچھے ہٹ گئے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن وہ 2 دن پہلے جو آپ کہہ رہے تھے کہ اپنی مرضی کا لگا کے مجھے نااہل کرانا چاہتے ہیں, تو عمران خان کے دل میں یہ خدشہ, یہ کھٹک موجود ہے کہ نااہلی بھی کہیں نہ کہیں آس پاس ان در و دیوار پہ منڈلا رہی ہے. یہ آج جو بات کرنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اب عمران خان ایکسپوز ہو رہے ہیں, ان کا دوہرا معیار ایکسپوز ہو رہا ہے, ان کے قول و فعل کا تضاد ایکسپوز ہو رہا ہے. میرے 2-3 سوال ہیں. آپ 2018 کی منشور پہ بات کیوں نہیں کرتے جس کے نام پہ آپ نے ووٹ لیے تھے؟ آپ 3 سال 8 ماہ کی کارکردگی کیوں نہیں بتاتے؟ آپ اپریل سے پہلے کے تو فگرز لے کے آ جاتے ہیں, 2018 کے فگرز کیوں نہیں لاتے؟ یہ بات اپنی جگہ ہے. میں موجودہ حکومت کی کارکردگی پہ تو آؤں گا. انہوں نے بھی کوئی دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہا دی ہیں, انہوں نے بھی عوام کو مایوس کیا ہے. لیکن آپ سے تو یہ سوال بنتا ہے کہ اتنے بلنگ و بانگ دعوے, پھر عوام بھیڑ بکریاں ہیں, بھینس بکریاں ہیں. عوام کو تو آپ ایسے ہی استعمال کر رہے ہیں, عوام کو تو ایسے ہی استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن عوام کے سامنے اب ایکسپوز ہو رہے ہیں عمران خان. حیران کن بات یہ ہے کہ توشہ خانہ اس سے پہلے حکومت لگائے رکھتی تھی, لیکن اس توشہ خانہ کو لے کے حکومت ابھی تک کوئی شواہد نہیں دے سکی ہے. حکومت, ایف آئی اے, باقی ادارے اس کے پاس ہیں. وہ جو بار بار احسن جمیل گجر سوال پوچھ رہے ہیں کہ کدھر ہے پروف؟ اگر حکومت سمجھتی ہے کہ واقعی عمر فاروق سچ کہہ رہا ہے, جس کو پی ٹی آئی یا فراڈیا کہہ رہی ہے, تو جناب وہ آپ اس کو ذرا اداروں کو متحرک کریں, کوئی اس پہ تحقیقاتی کمیٹی بنائیں, کوئی ٹیم دبئی بھیجیں, تو ویڈیو پروف بھی لے آئیں تاکہ یہ بات بھی نہ رہے. لیکن حکومت اس پہ خاموش ہے, جو کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر رہی ہے. اور پھر بعد میں کہیں گے کہ شاید میڈیا ہماری بات نہیں چلاتا اور ہمیں اس طرح کوریج نہیں ملتی. یہ شکوے میڈیا سے ہوتے رہیں گے. بہرحال عمران خان کی ساکھ جو ایک صداقت امانت کا ان کا
ایک امپریشن تھا وہ بری طرح کلیپس ہو چکا ہے۔ یہ توشہ خانہ کا کیس جوں انفولڈ ہو رہا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔